बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि इमरान खान के ऑर्डर को और उनके ट्वीट को 24 घंटे अभी पूरे नहीं हुए, लेकिन इन 24 घंटों के अंदर हमने डेवलपमेंट्स देखी हैं और बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट्स आना शुरू हो गई हैं। पहली डेवलपमेंट ये है कि कल तक जो कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ इस्तीफ़ा देगी या नहीं देगी, आज इस्तीफ़ों की लंबी लाइन लग गई है। शेख वकास अकरम जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं, और उन्होंने आज जिन जिन कायमा कमेटियों के वो हिस्सा हैं उन्होंने अपना इस्तीफ़ा जमा करा दिया है, और इस बात की बाज़ाब्ता तौर पे तस्दीक हो गई है कि उनका जो इस्तीफ़ा है वो पार्टी के जो चीफ विप हैं आमिर डोगर उनके पास चला गया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब जो कायमा कमेटियों के इस्तीफ़े हैं उनके मुताबिक उन्होंने स्पीकर जो कौमी असम्बली हैं उन तक भी भिजवा दिया है। उनसे हट के जो बाकी इस्तीफ़ा है वो जुनैद अकबर का है, क्योंकि जुनैद अकबर का जो इस्तीफ़ा है वो सबसे पावरफुल इस्तीफ़ा इसलिए है कि वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो कौमी असम्बली की सबसे पावरफुल तस्वुर की जाती है वो उसके वो चेयरमैन थे। तो आज चूँकि नवीद कमर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं उनको अरकान ने नामजद किया था और वो चेयरमैन के तौर के ऊपर काम कर रहे थे, तो उनका इस्तीफ़ा भी जो है वो वहाँ पे हो गया। कैप्टन सफदर जो नवाज शरीफ साहबा के हस्बैंड भी हैं और वो नवाज शरीफ साहब के दामाद भी हैं। अच्छा, एक बात मैं उनकी ये कहता हूँ कि वो खुली डुली बात करते हैं, वो तहरीक इंसाफ से मुतल्लिका हो, वो इमरान खान से मुतल्लिका हो। आज वो कह रहे थे कि तहरीक इंसाफ वाले अगर कमेटियों से इस्तीफे दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई और आ जाएगा। और उनके मुताबिक अगर पीटीआई ये समझती है कि इस्तीफ़ों से इमरान खान रिहा हो जाएंगे तो ये इनकी गलत फहमी है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि आने वाले महीनों के अंदर जो एक मंजरनामा डेवलप हो रहा है, जो सूरत हाल डेवलप हो रही है, ये उस चीज़ को लेकर किया जा रहा है। सो इसको इतना आसान ना समझा जाए कि वो आए हैं, उन्होंने ये समझा है कि हमने इस्तीफ़ा देना है और वो इस्तीफ़े दे के यूँ पतली गली से निकल जाएंगे। नहीं, बिल्कुल भी ऐसा जो है वो हमें नज़र नहीं आ रहा। एक बड़ी लंबी जो गेम टाइम है उसके अंदर हमें नज़र आ रही है। अच्छा, एक डेवलपमेंट और है जो मैं पहिया उल्टा घूमने वाली बात कर रहा हूँ। खान साहब ने कर गंडापुर का नाम लिया और उनसे कहा कि उनको मेरे से मुलाकात के लिए आना चाहिए। अच्छा, वो जब कल आए तो उस हवाले से एक इम्पॉर्टेंट बात ये थी कि जब वो वहाँ पे आ रहे थे कि क्या वो मुलाकात करेंगे कि नहीं करेंगे, लेकिन क्या हुआ कि इस सिलसिले में उन्होंने इस सारे अमल के दौरान आज सुप्रीम कोर्ट से जो है वो रुजू किया और वहाँ पे दरख्वास्त दायर की और ये कहा कि वो इमरान खान से मुलाकात करना चाहते हैं। लेकिन क्या हुआ कि जो उनकी दरख्वास्त है वो आज एडवोकेट जनरल जो ऑफिस है उसके ज़रिए आनी थी, चूँकि वो चीफ मिनिस्टर हैं। तो उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त तो दायर हो गई और दरख्वास्त जो थी वो इमरान खान से मुलाकात के हवाले से थी, लेकिन उस दरख्वास्त के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने इतराज़ लगाया और उस दरख्वास्त को इतराज़ लगा के जो सुप्रीम कोर्ट है उसने उस दरख्वास्त को वापस कर दिया। अच्छा, दरख्वास्त के ऊपर इतराज़ क्या लगा वो बहुत दिलचस्प है। दरख्वास्त के ऊपर इतराज़ ये लगा कि जो पावर ऑफ अटर्नी है उन पर दस्तखत नहीं है, यानी गंडापुर साहब दरख्वास्त तो दायर कर रहे हैं लेकिन उस दरख्वास्त का वो इख्तियार किसको दे रहे हैं ये किसी को पता नहीं है। तो इसकी बुनियाद के ऊपर आप अंदाज़ा कीजिए कि इसके ऊपर जो कोर्ट रिपोर्टर हैं वो ये बता रहे थे कि जो उनका एडवोकेट जनरल ऑफिस है क्या वो गंडापुर साहब को नहीं बताएगा कि गंडापुर साहब आप एक अहम दरख्वास्त लेके सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर पावर ऑफ अटर्नी देना पड़ेगा, उसकी बुनियाद के ऊपर दरख्वास्त दायर होगी। तो किसी ने कहा इसका मतलब ये हुआ कि दरख्वास्त खाना पूरी की जा रही है। अब ये गंडापुर साहब को बताना है कि आया ये गलती उनके एंड से है, ये गलती उनके लीगल टीम के एंड से है। अगर लीगल टीम के एंड से भी है तो भी उनको इस बात का जवाब देना चाहिए कि आपने ये गलती क्यों की है, आपकी दरख्वास्त जो है वो किस तरीके से एक गैर मौसर हो गई है, ये देने वाली बात है। तो अब अगली जो इंपॉर्टेंट बात है वो एक्सटेंशन को लेके है। चूँकि बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं कि एक्सटेंशन होगी कि नहीं होगी। मुस्लिम लीग नून कभी उस इशू के ऊपर बात करती है, कभी उस इशू के ऊपर बात नहीं करती। तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि देखें ये एक लीगल मैटर है, हम इसके ऊपर बात करेंगे। इस तरह मैंने आपको कहा कि कैप्टन सफदर खुली डुली बात करते हैं। तो आज हमने ये देखा कि उन्होंने इसके ऊपर बात की है और उन्होंने एक नई टर्म हमें बताई है और एक नई चीज़ हमारे नॉलेज के अंदर आई है और उन्होंने कहा जी जो एक्सटेंशन देना या लेना जमहूरी हक है। ये आज पहली बार हमें पता चला है कि ये जमहूरी हक है। देखें, ये जमहूरी हक नहीं है, ये वज़ीर आज़म का इख्तियार है, ये पार्लियामेंट का इख्तियार है, ये जमहूरी हक नहीं है। उसकी वजह यह है कि जो पार्लियामेंट है उसके अंदर तो जमहूरियत होती है, इदारों के अंदर जमहूरियत नहीं होती। इदारों के अंदर रूल्स होते हैं, इदारों के अंदर कानून होता है और इदारों के अंदर डिसिप्लिन होता है और उस डिसिप्लिन को फॉलो जो है करते हैं। तो अब उन्होंने आगे बात लिखी कि ये जमहूरी हक क्यों है। उनके मुताबिक ये जमहूरी हक इसलिए है कि ये आइन के अंदर लिखा हुआ है। अब जो अगली बात उन्होंने की ना वो हम पाकिस्तानियों का या हमारे माशरे में हर चीज़ जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर कह देते हैं कि अल्लाह ने किया तो हो जाएगा, अल्लाह ने चाहा तो हो जाएगा।
تو انہوں نے اب اس سارے معاملے کے اوپر ان کو بتانا تو یہ چاہیے تھا کہ کیا ہم کرنے والے ہیں، کیا ہم کرنے کا سوچ رہے ہیں، یا ہمیں کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ نے لکھا ہوا تو یہ ہو جائے گا. اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس طریقے سے کہ یہ جو ایکسٹینشن ہے اس کو انہوں نے اللہ کے لکھنے کے ساتھ کر دیا ہے. تو میرے خیال سے اب جو تحریک انصاف کے استعفے میں اصل بات آپ کو کیا بتانے والا ہوں، مسلم لیگ نون دونوں طرف کھیل رہی ہے. یہ سگنل بھی دے رہی ہے کہ ہم نوٹیفیکیشن کر دیں گے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور دوسری طرف یہ بھی تاثر دے رہی ہے کہ شاید یہ ہو یا نہ ہو. لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ بات کیا ہے؟ اس میں سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے وہ تحریک انصاف کے استعفے ہیں. اب آپ کہیں گے کیوں؟ اب اس کو ذرا بڑے براڈر پرسپیکٹو میں سمجھنے کی کوشش کیجیے. اگر یہ معاملہ اگلے چند مہینوں میں واقعتاً آتا ہے اور پارلیمنٹ کے اندر کوئی قانون سازی ہوتی ہے یا پارلیمنٹ یا اس طرح سے ہوتا ہے، اور اگر عمران خان کی جماعت پارلیمنٹ سے باہر ہوگی، قائمہ کمیٹیوں میں نہیں ہوگی، یا وہ جس طرح سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہ نیشنل اسمبلی کا یا پنجاب اسمبلی کا بائیک آؤٹ کرنے والے ہیں، تو وہ بہت کھل کے ایک بات کر سکتے ہیں. وہ کیا؟ وہ کہیں گے بھائی ہم تو ایوان کا حصہ ہی نہیں تھے، ہم تو کسی ڈیل میں بھی آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہم چونکہ ایکسٹینشن کا ووٹ دے رہے ہیں تو کل کو ہمیں فائدہ ہوگا. تو ان کا کہنے کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم اس حوالے سے کسی طور پہ اس کا پارٹ نہیں ہے. تو یوں لگ رہا ہے کہ عمران خان نے بہت دور کی بات سوچ کے یہ کام کیا ہے. اب یہ کتنی دور کی بات ثابت ہوتی ہے یہ وقت بتائے گا. بہت ساری باتیں ہم نے ماضی میں دیکھی کہ جو ہم روایتی سیاست کے پیمانے پہ پرکھتے ہیں تو پھر ہمیں لگتا ہے کہ عمران خان یہ غلط کر رہے ہیں، لیکن جب ہم اس کو بعد میں اس کے نتائج کو، اس کے آؤٹ کم کو، اس کے رزلٹ کو دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نہیں، وہ بالکل جو ہے وہ ٹھیک بات کر رہے تھے. اچھا، اس سے ایک ہٹ کے جو آخر میں ہم نے بات کرنی ہے وہ سیلاب سے متعلق بات کرنی ہے. سیلاب میں بہت غیر معمولی صورتحال ہے، بالخصوص جو چناب کی صورتحال ہے وہ ہم نے مرالا سے ہیڈ قادر آباد تک آگے، اور اب وہ چنیوٹ، چھنگ، وہ ساری سائڈ اس وقت الرٹ کے اوپر ہے. اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے. ایک تو ہماری دعا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ چھانگلہ گلی میں تھی. آج شریف خاندان نے وہاں پہ ایک میٹنگ رکھی ہوئی تھی. مریم نواز شریف وہاں پہ تھی، شہباز شریف صاحب بھی وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے، اور آج ورکنگ ڈے ہیں. اب ایکسٹینشن، استعفے، ان سارے معاملات کو دیکھیں کہ آپ ورکنگ ڈے والے دن اسلام آباد، اور مریم صاحبہ کل جب مریم پنڈی میں لینڈ کی تو پنڈی سے وہ چھانگلہ گلی چلی گئی. تو اب ہوا کیا کہ وہ آج وہاں پہ انہوں نے جب کیا تو ایک کرٹیسزم ہوا کہ پنجاب ڈوب رہا ہے اور پنجاب میں یہ صورتحال ہے اور چیف منسٹر پرفضا میں کام کے اوپر ہیں. تو اس کے بعد فوری طور پہ وہ لاہور پہنچی ہیں. لاہور پہنچنے کے بعد انہوں نے آج جو شادرہ کے مقام کے اوپر راوی پل وہاں پہ پہنچی. پل جب وہ آئیں تو انہوں نے نیچے جو ریسکیو اہلکار تھے ان کو ہاتھ ہلایا اور شاباش دی. اس دوران مریم اورنگزیب ان کے ساتھ تھی، اور اس کے بعد جو پنجاب کے انفارمیشن منسٹر ہیں وہ ان کے ساتھ تھی. جو افسران تھے انہوں نے ان کو اوورال جو ہے وہ بریف کیا، اور اس بارے میں جو ان کی فوٹیج ہے ان کے آفس کی وہ بھی جو ہے وہ جاری کی گئی ہے. یہ سرکاری فوٹیج ہے جہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈی سی لاہور اور کمشنر اور دیگر افسران موجود ہیں، چیف سیکرٹری ان کے ساتھ موجود ہیں، اور مریم نواز شریف کو جو ہے وہ بریف کیا جا رہا ہے. اچھا، اس میں ایک امپورٹنٹ بات تھی آج، جو سب سے دلچسپ بات ہوئی وہ احسن اقبال کی تھی. احسن اقبال نے آج کرتارپور کا دورہ کیا اور میڈیا سے بھی گفتگو کی. اب وہ کہہ رہے تھے جی جو بھارت ہے نا اس میں پانی کو ہتھیار بنا رہا ہے، اور تاکہ پاکستان میں زیادہ نقصان ہو، اور بھارت آبی جارحیت کرتے ہوئے پانی جمع کر کے پاکستان کی جانب بھیج رہا ہے. میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنی نالائکی ماننی چاہیے. بھارت ہمارا دشمن ہے، وہ تو ظاہر ہمیں نقصان پہنچائے گا. ہمارے پاس ڈیمز نہیں ہے. ہمیں یہ کہنا کہ بھارت ہم سے زیادہ نقصان پہنچائے گا یہ بات ٹھیک ہے، لیکن یہ لیم ایکسکیوز ہے، یہ ریالٹی سے دور جانے والی بات ہے. آپ مانیں آپ کے پاس ڈیم نہیں ہے، آپ کے پاس سٹوریج نہیں ہے، اب اس کی آپ کوئی بھی ایکسکیوز دینا چاہتے ہیں وہ ہمیں وہ آئے گا. اچھا، تحریک انصاف نے جی بیان جاری کیا جو اچھی بات ہے. اس سارے عمل کے دوران جو سیاست ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. پاکستان تحریک انصاف نے کہا جی پارٹی قیادت نے اپنی ضلعی، ڈویژنل اور یونین سطح کی تمام تنظیموں اور کارکنوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ فی الحال ہر قسم کی سیاسی سرگرمیاں مؤخر کر دیں، اور وہ فی الحال ہر قسم کی سیاسی سرگرمی کو مؤخر کرتے بھرپور انداز میں ریلیف اور امدادی سرگرمیوں میں حصہ لیں. بالکل ٹھیک ہے، بطور قوم ہمارے لیے ایک آزمائش کی گھڑی ہے، اور بطور قوم متحد ہو کے اپنے لوگوں کو اس مشکل میں سے نکالنا ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.